ठीक है। वअन्तुम ठीक है। वअन्तुम और तुम सब हाँ अनहु गाफिलून। अनहु का मतलब होगा उससे। उसको, उससे गाफिल हो जाओ। ठीक है, चलिए। तो हम लोग पढ़ चुके थे कहाँ तक, वाजमाउ अन यजअलू वजाउ अबाहुम शायकुन फसब्रुन जमील वल्लाहु मुस्तआन अला मा तसिफून। सब्रुन इत्तिबाअ व शरउ बिसमरिन नफ्सिन वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही वलाकिन। कॉपी जरूर बना लीजिएगा तभी फायदा होगा। चलिए, तो हम लोग वक़ाल अल्लज़ी इश्तरा से शायद पढ़ रहे थे और फिर बीच में कट गई थी कॉल। वक़ाल अल्लज़ी इश्तराहु यहाँ से हम देख रहे थे, और वाह मतलब और, काला मतलब कहा, अल्लज़ी मतलब जिसने, ये हो गया था। ये हो गई थी पूरी आयत। यस सर, ये वलिनुअल्लिमहु मिन तअवील अल-अहादीस हो गया था ये। नहीं, यहाँ से नहीं होती, वकज़ालिका से। हाँ वही चीज, तो मैं स्टार्टिंग से आयत कर दूं ना बीच में। वक़ा और कहा उस शख्स ने, इश्तराहु जिसने उनको खरीदा, हजरत यूसुफ को, मैं मिस्र, मिस्र से, लिइम्राअतिही अपनी बीवी से। इम्रा औरत के माने में आता है और बीवी के माने में भी आता है। अपनी हमने तब्बत यदा में देखा था। अब इम्राअतुहु और उसकी बीवी हम्मालतुल हतब। लिइम्राअतिही अपनी बीवी से कहा, अक्रिमी ऑर्डर है, जैसे इज़हबी इल्बसी, वैसे ही अक्रिमी क्या कहते हैं, एहतराम करना, इज्जत करना या अच्छे से रखना। मसबाहु उसके रहने सहने का। आसा उम्मीद है, आसा लाल्ला के माने में, आसा उम्मीद है, आई यनफाना की वो फायदा पहुंचाए, यनफा फायदा पहुंचाएगा, ना मतलब हमको, मुदारे है, यनफा यनफा फायदा पहुंचाएगा, ना हमको उम्मीद है कि वो हमको फायदा पहुंचाएगा। औ नत्तखिदहु या हम उसको बना लेंगे, वलदा लड़का। ठीक है, और नत्तखिदहु वलदा, यही काम हुआ था जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नदी से उठाया गया था, तो बीबी ने, जो आसिया है, क्या नाम बताया जाता है फिरौन की, यही बात कही थी, और नत्तखिदहु वलदा, शायद वो हमें फायदा पहुंचाए या हम उसको अपना बेटा बना लेंगे, या हम उसको लड़का बना लेंगे। वकदालिका, अब यहाँ से हमें करना है, और इसी तरह, वकदालिका और इसी तरह, मक्कन्ना, मक्कन्ना, मक्कना युमक्किनु, मक्कना माजी आता है, और युमक्किनु आता है इसका मुदारे। मक्कना युमक्किनु का मतलब होता है किसी जगह कुदरत देना, किसी जगह ठहराव देना, किसी जगह अथॉरिटी दे देना। कदालिका मक्कना, इस तरह हमने कुदरत दे दी, लियूसुफ, यूसुफ के लिए, इस तरह हमने यूसुफ के लिए पावर दे दी, कुदरत दे दी, फिल अर्दी जमीन में, यानी वो इंसान जो एक बचपन में कुएं में डाल दिया गया और जिसको जो है गुलाम बना के रखा गया था, उसको हमने थोड़ी सी जगह दे दी, स्पेस दे दिया किसी जगह रहने के लिए। वकदालिका मक्कन्ना, इस तरह हमने कुदरत दे दी, यूसुफ, यूसुफ के लिए, फिल अर्दी जमीन में। ठीक है, ली वही है, क्या कहते हैं, प्रीपोजिशन वाला ली है, इसके हिसाब से यूसुफी होना चाहिए था लाम के प्रीपोजिशन की वजह से, लेकिन इब्राहिमा के तरह का वर्ड है ये, जेर को एक्सेप्ट नहीं करता है, तो जब भी इस पे जेर आने की जरूरत होती है तो इस पे भी जबर ही आता है। ठीक है, नॉन अरब्स नेम्स जितने होते हैं उनको जो है हम जेर नहीं लगा पाते हैं, तो कुरान के खास तौर से, तो इब्राहिमा की तरह है, इसको हम बोलेंगे हालत जर में है, तो प्रीपोजिशन की वजह से हालत जर में है, लेकिन सामने आपको जबर दिखाई देगा, यानी इसका जबर भी जेर है और जेर भी जेर है। इस तरह हमने यूसुफ को जगह दे दी, कुदरत दे दी, फिल अर्द जमीन में, वलिनुअल्लिमहु और लिनुअल्लिमहु, नुअल्लिमा इसका वर्ब जो है अल्लमा युअल्लिमु, क्या मतलब होता है, कोई नया वर्ड नहीं है ये, नहीं याद है, खैर एक हदीस जानने वाला, इल्म रखने वाला, इल्म देना, इल्म सिखाना, ये हमने पढ़ी थी, खैरुकुम मन तअल्लम अल कुरान, जो कुरान को सीखे, व अल्लमहु और उसको सिखाए। अल्लमा, अल्लमा इसका माजी है, और युअल्लिमु इसी से बना है। मुअल्लिम किसे कहते हैं, मुअल्लिम सिखाने वाला। हाँ, टीचर को बोलते हैं, मुअल्लिम इसी से बना है। तो वलिनुअल्लिमहु, ताकि हम सिखाएं उसको, यानी यूसुफ को, मिन तअवीलिल अहादीस, मिन मतलब से, तावील मतलब हमने से पहले बात किया था, किसी चीज की हकीकत, किसी चीज की असल, अहादीस मतलब बात, किसी बात की हकीकत को हम सुनाएं। अब इससे कई चीजें, बाज़ उलमा ने से क्या कहते हैं, ख्वाबों की ताबीर का है, लेकिन आम माना है हजरत यूसुफ को ख्वाबों की ताबीर का भी इल्म दिया गया था, और सिचुएशन को भी समझना, यानी आदमी जो बात कह रहा है उसके बैकग्राउंड में, उसके दिमाग में क्या चीजें चल रही हैं, क्या क्या अंदाज है उसका, उसको भी समझना। उसके बाद उनके पास बहुत अच्छी नॉलेज थी इस चीज की भी, जो जैसे कि हमने आगे जाके देखा भी। वलिनुअल्लिमहु, ताकि हम उसको सिखाएं, अल्लाह ताला कह रहा है, मिन तअवील अल अहादीस, बातों की तावील,
یعنی باتوں کی سمجھ. تو تعویل کا معنی ہم نے اس سے پہلے بات کیا تھا. اور احادیث حدیث کی جمع ہے. حدیث کہا جاتا ہے کس کو؟ حدیث کسے کہتے ہیں؟ بات کو. بات کو. تو پروفٹ محمد کی بات وہ حدیث اسپیسیفک معنی میں ہو جاتی ہے. حدیث پروفٹ محمد کی اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے وہ اسی کی پلورل ہے احادیث, تاکہ باتوں کی تعویل, باتوں کی سمجھ ہم اس کو سکھا سکیں. واللہ غالب علی امرہ, اور اللہ غالب ہے. غالب کا مطلب قدرت رکھتا ہے, کئی معنی اس کے اندر آ جائے گا. اور اللہ تعالیٰ غالب ہے علی امرہ, اپنے معاملے پر, اپنے کام پر, یا پورا کرنے والا ہے اپنا کام. اپنے یعنی جو اللہ کی جو سنت ہوتی ہے, جو طریقہ ہوتا ہے, جو فیصلہ ہوتا ہے, وہ اس کو امپلیمنٹ کرنے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ غالب ہے علی امرہ, اپنے معاملے پر, یا اللہ تعالیٰ اپنے معاملے کو, اپنے حکم کو امپلیمنٹ کرنے والا ہے. ولیکن, اور لیکن مطلب لیکن, ولیکن اکثر الناس لا يعلمون, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے ہیں. اب انا کا انا والا لیکن جو ہم نے پڑھا تھا, اس کے حساب سے اکثر الناسی میں اکثرہ کے اوپر زبر آیا ہے, اور آگے تو ورب ہے, اس کو ہم حالت رفع میں کہیں گے, لیکن آپ کو ورب اسی حساب سے دکھائی دے گا جیسا ورب بھی ہم نے سیکھا ہے. اکثر الناسی مضاف مضاف الیہ کی وجہ سے ناس پہ زیر ہے, لیکن اکثرہ پہ زبر ہی رہے گا لیکنہ کی وجہ سے. واللہ غالب علی امرہ, اور اللہ تعالیٰ اپنے معاملے پر قادر ہے, غالب ہے, اپنے معاملے کو نافذ کرنے والا ہے. ولیکن, اور لیکن اکثر الناسی, اکثر لوگوں میں سے اکثر, لا یعلمون, نہیں جانتے ہیں. اب یہ یعلمون جو ہے آپ کا مضارع کا صیغہ ہے, اور مضارع تھرڈ پرسن پلورل, ٹھیک ہے. اور اکثر لوگ نہیں جانتے, یعنی اللہ کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ اللہ اس کو کر کے رہتا ہے. آیت سے کیا تعلق ہے اس کا؟ کہ اللہ تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کو لوگوں نے مارنا چاہا, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک جگہ دے دیا, ایک شہر میں لا کر کے, ان کو مدینہ میں لا کر کے بسا دیا. تو یہ اللہ کا فیصلہ تھا, اس نے اللہ تعالیٰ نے اس کو ویسے ہی کیا. تو لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے, اکثر لوگ اس سے غائب رہتے ہیں. کلیئر ہے یہاں تک؟ بالکل. جی. یس سر. چلیے آگے آتے بھائی, چلیے. اکثر الناس لا يعلمون کے آگے نا. جی. ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما وعلما. واو مطلب, اور لما مطلب ہوتا ہے جب, وین, جب, اور جب بلغا کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا, بلاغت دینا, پہنچنا, ٹو ریچ سم ویئر. بلغا اس کا ماضی ہے, بلغا, اور یبلغو ہوتا ہے اس کا مضارع. یب تو پہنچا مطلب پاس ہو گیا نا. ہاں, اور جب پہنچا, پہنچ گئے. اشدہو, اشد کہتے ہیں ٹھوس جوانی, آپ کہہ سکتے ہیں اپنی پختگی کی عمر ہم کہہ سکتے ہیں. اشدہو, اپنی پختگی کے عمر پر, ٹھیک ہے. اشد کہتے ہیں عروج کہہ سکتے ہیں, سوری عروج کہہ سکتے ہیں, جوانی کے عروج ہاں پر. بالکل, عروج کہہ سکتے ہیں, انتہا عروج کہہ سکتے ہیں. ولما بلغا, اور جب پہنچ گئے, اشدہو, حضرت یوسف پہنچ گئے, اشدہو, اپنی جوانی کو, اپنی جوانی پہ پہنچ گئے. اشدہو, آگے. آتیناہ, ہم نے عطا کیا اس کو. ہاں, تو آتا کا جو میننگ ہے, آتا کا عربی والے, آتا کا جو میننگ ہے وہی آتا کا بھی میننگ, ٹھیک ہے. آتا, اور اچھا اسی کے ملتا جلتا ایک ورڈ ہے, کنفیوز مت ہوجیے گا, ایک ہے عطا, بغیر کھینچے. عطا یاتی کا مطلب ہوتا ہے آنا, ٹو کم, عطا یاتی. اور آتا کا مطلب وہی ہے وہ جو آتا کا مطلب ہے. آتا یوتی, آتا یوتی ہے, اور عطا یاتی ہے. عطا یاتی کا مطلب ہوتا ہے آنا, اور آتا یوتی کا مطلب دینا, عطا کرنا. آتیناہو, ہم نے دیا, ہو کس کو؟ یوسف علیہ السلام کو, ہاں, اس ان کو کو ہم نے دیا, کیا دیا؟ حکمن, حاکمیت, حکمت, حکم کرنے, اچھا, حکم, اور وعلم, اور کیا دیا؟ اور علم. اور نالج دیا. تو حکم سے کچھ لوگ کہتے ہیں ان کو نبوت دی گئی, اور علم تو اور اس کی پختگی کے لیے دیا جاتا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کو نبوت کو ہی مراد لیں, کیونکہ اس ٹائم پہ وہ نبی بنے تھے. اس سلسلے میں بہت زیادہ مضبوط دلائل ہمارے پاس موجود نہیں ہے. تو ہم حکم کو حکمت اگر مان لیں, وزڈم اگر مان لیں, تو بھی مانا صحیح رہے گا. حضرت یوسف کو وزڈم, سمجھداری اور صحیح فیصلہ لینے کی استطاعت اللہ تعالیٰ نے دی, اور علم دیا. تو کہ انسان کے لیے علم بھی ضروری ہے, اور وزڈم بھی ضروری ہے, تجربہ اور ایکسپیرینس, اور اس کے بعد صحیح جگہ کیا فیصلہ لینا ہے, وہ سب اس کے حکم کے اندر آ جائے گا.
حکما و علما, ہم نے حضرت یوسف کو جب وہ پہنچ گئے تو ہم نے ان کو حکم عطا کیا, وزڈم عطا کیا, و علما اور علم عطا کیا, اور نالج عطا کی, جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے کسی انسان کی زندگی گزارنے کی. کلیئر ہے؟ جی ٹھیک ہے. اب آتینا کا, آتینا ہم نے عطا کیا, اس کے اندر ورب اور سبجیکٹ دونوں اس کے اندر آ گیا تھا. حکم و علما اس لیے آپ کو حالت نصب کے اندر دکھائی دے گا کیونکہ وہ مفعول بن رہا ہے, جو چیز دی جا رہی ہے وہ مفعول ہے, تو اس لیے حکم و علما, اور اس کو الف لام کے ذریعے اسپیسیفک نہیں کیا ہے تاکہ وہ خاص ہے, ہر طرح کا علم, ہر طرح کی نالج. اگر آپ حضرت یوسف کو دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ نے بھائیوں سے بچا کر کے وہ قافلے کے ساتھ رہے, اور اس کے بعد پھر ایک مصر, عزیز مصر کے گھر میں رہنے کا مطلب یہ ہے کہ پالیٹکس کی ساری نالج ان کے پاس آ گئی, اور اس کے علاوہ ابھی آگے جا کے جب جیل میں ڈالے گئے تو کرمنلز کیسے سوچتے ہیں, ان کے دماغ میں کیا چل رہا ہوتا ہے, وہ ساری نالج ان کے پاس آ گئی. پالیٹیشینز لوگوں کے سامنے کیسے بات کرتے ہیں, اور گھر کے اندر کیونکہ بیوی کی ذمہ داری ان کے پاس تھی تو گھر کے اندر کیا بات کر رہے ہوتے ہیں, دونوں ان کو معلوم ہو گیا. تو یہ علم کا ایک سمندر تھا سمجھ لیجیے, ہر طرح کی, یعنی ایک چھوٹے سے چھوٹے آدمی کے اور بڑے سے بڑے آدمی کے بارے میں وہ جانتے تھے. ایک بادشاہ کس طرح سوچتا ہے, ایک چور کس طرح سوچتا ہے, ایک جو ہے کرمنل کس طرح سوچتا ہے, ایک عام آدمی کس طرح سوچتا ہے, وہ ساری چیزیں ان کے ذہن میں آ گئی تھی. تو خوب اللہ تعالیٰ نے ان کو علم اور حکمت عطا کیا تھا. کلیئر ہے نا؟ بالکل. کچھ پوچھ رہی تھی ادیبہ؟ نو سر. ٹھیک ہے, چلیے عادل بھائی آگے. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, اور اور کذالک اسی طرح, کذالک اسی طرح, اور اسی طرح نجزی ہم ہم بدلہ نے, دیتے ہیں. اس کا ورب جو ہے جزا ماضی ہے, اچھا اور یجزی اس کا مضارع ہے. جزا یجزی, جزاءن کا مطلب بدلہ دینا, یعنی جزا دینا, اسی سے جزا کا ورڈ بھی آیا, اسی سے نکلا ہے. تو جزیتو میں نے بدلہ دیا, جزینا ہم نے بدلہ دیا, ماضی میں ہوگا. نجزی ہم بدلہ دیتے ہیں, تجزی تم بدلہ دیتے ہو, ٹھیک ہے. تجزیہ نے تم دونوں بدلہ دیتے ہو. تو اس طرح جو ہم نے سیکھا ہے وہ بنانا, وہ ہم بناتے رہیں گے. ہم نے ایک بہت بیسک چیزیں سیکھ لی ہیں, انشاءاللہ اب آگے ہم صرف جو چیزیں سیکھیں اس کو امپلیمنٹ کرتے جائیں. تو نجزی اسی طرح یجزی سے نجزی بنے گا, تجزی بنے گا, ٹھیک ہے, تجزیانے بنے گا, اور نجزینا بنے گا. جو بھی آپ اسے بنانا چاہیں اسے ویسے آپ بناتے جائیں گے. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, اور اسی طرح ہم محسنین کو بدلہ دیا کرتے ہیں. اب یہاں پہ نجزی ہم بدلہ دیتے ہیں, اب جس کو بدلہ دیتے ہیں وہ آبجیکٹ ہوگا, ظاہر سی بات ہے, اس لیے وہ حالت نصب میں آپ کو دکھائی دے رہا ہے. محسنون نہیں لائے بلکہ محسنین لائے ہیں, کیونکہ ہم نے پڑھا ہے کہ واو نون والی پلورل جو ہے حالت نصب اور جر کے اندر یا نون کے ساتھ آتی ہے. اور اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو. کلیئر ہے بالکل؟ جر میں ہوگا نا, نصب میں نہیں ہے نا. نہیں, نصب میں ہے. ہم بدلہ دیتے ہیں, کس کو بدلہ دیتے ہیں؟ محسنین, محسنین کو. زیر ہے نا. میں وہی بتانا چاہ رہا ہوں, یہ میں بیچ بیچ میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں. واو نون کے ساتھ جب بھی پلورل آئے گی تو وہ حالت رفع میں ہے. یا نون کے بعد ساتھ جب بھی پلورل آئے گی تو وہ دونوں میں سے اچھا, کوئی تو بھی ہو نصب سکتا میں. ہے, زبر میں بھی اور زیر میں بھی. ٹھیک ہے, وہ حالت جر میں بھی ہو سکتا ہے, حالت نصب میں بھی ہو سکتا ہے. حالت نصب اور جر دونوں میں یا نون کے ساتھ ہی آئے گی, سیم اسٹرکچر رہے گا بالکل. وہ آپ کو سینٹینس بتائے گا کہ حالت جر میں نصب میں. یہاں پہ آبجیکٹ بن رہا ہے, آبجیکٹ کیا ہوتا ہے؟ نصب ہوتا, نصب میں ہوتا ہے, حالت نصب میں ہوتا ہے. تو اسی لیے میں اس کو بار بار کر رہا ہوں تاکہ جو ہم نے پڑھا ہے اس کو ہم امپلیمنٹ کر سکیں انشاءاللہ. عادل بھائی کلیئر ہوا کچھ, یا تھوڑا سا اور ایکسپلین کروں؟ نہیں, جیسے یہ نون پہ زیر ہے نا, تو یہ نصب جر پہ. یہ اسپیسیفک کیس ہے, اس کے اندر ہم آخر کے ورڈ کو نہیں دیکھیں گے. جب ہم محسنونہ بھی کہیں گے نا عاطف بھائی, محسنونہ, تب بھی نون پہ کیا رہے گا؟ زبر ہی رہے گا. اور جب ہم جو ہے حروف جر یا پریپوزیشن سے پہلے لگائیں گے تب بھی محسنینہ ہی رہے گا. تو یہ کچھ جو ہے کچھ اسپیسیفک کیسز ہیں جس میں ہمیں جو ہم بول رہے ہیں زبر والی حالت, زیر والی حالت, پیش والی حالت, وہ ہمیں سامنے دکھائی نہیں دے گی. ٹھیک ہے, تو یہ ہمیں زیر میں دکھ رہی ہے لیکن ہے زبر والی حالت. ہاں, یہ زبر والی حالت. زیر آپ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ نون, یہ والے نون پہ دیکھ رہے ہیں. جی, ہم تو لاسٹ ورڈ پہ دیکھتے ہیں نا, لاسٹ ورڈ پہ تو زبر ہے. یا نون آ گیا نا, تو مجھے لگا یا نون دونوں میں رہے گا, زبر والی حالت میں بھی اور زیر والی. یہ جو
ہمارا جمع ہے یہ یانون کے ساتھ ہی رہے گی جب بھی زبر زیر والی حالت رہے گی، اور جب بھی پیش والی حالت رہے گی حالت رفع تو واؤنون کے ساتھ آئے گی. تو یہاں پہ نجزی ہم بدلہ دیتے ہیں محسنین کو، تو محسنین آبجیکٹ بن رہا ہے، مفعول بن رہا ہے جس پہ کام ہو رہا ہے، تو یہ حالت نصب کے اندر ہے. ٹھیک ہے. اگر یہاں پہ ہم لام لگاتے للمحسنین تب بھی ہم محسنین ہی رکھتے ہیں، حالانکہ لام پریپوزیشن حروف جر کا کام کرتا ہے، لیکن حالت جر میں بھی ایسے ہی آتا ہے. چلیے وجاد بھائی آگے. جی محسنین ورا ودت التی راودا من یراودو آتا ہے. راودا مطلب ہوتا ہے کسی کو بہلانا اور پھسلانا. راودا، سوری الٹا لکھ دیا، دوا لکھ دیا میں نے، کر لیجیے گا اس کو صحیح. راودا اور یراودو مضارع آئے گا یراودو. بہلانا. کسی کو بہلانا. یراودو. وراودت، اب یہ تا آیا ہے کس کے لیے؟ فیمیل کے لیے. جو ہم نے ذہبت، جلست، اکلت، زینب نے کھایا، زینب گئی، ایک سنگولر فیمیل کی جب ہم بات کر رہے تھے تو تا ایڈ کر رہے تھے لاسٹ میں ساکن کے ساتھ، وہی والا ہے. وراودت ہو کیا مطلب ہوا؟ اور اس کو بہلایا. بہلایا. التی، اور وہ اس کو ابھی بہلایا تک جو الذی کا معنی ہم پڑھ رہے تھے، جو کا معنی جو دے رہا تھا وہی سیم معنی التی کا بھی ہے، بس فرق یہ ہے الذی ہم میسکولین کے لیے یوز کرتے ہیں اور التی ہم فیمینین کے لیے یوز کرتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اور بہلایا اس کو اس نے جب وراودت التی، اور اس نے بہکایا ان کو، پھسلایا اس کو. ہوا، یہ ہے حضرت یوسف کے لیے. ہوا فی بیتہا مطلب کیا ہوا بجا صاحب؟ فی بیتہا اس کے گھر میں، جس کے گھر عورت میں کے. وہ تھے. وراودت التی، التی سے جوڑ کر کے وراودت التی، اور اس نے بہکایا. ہوا فی بیتہا حضرت یوسف جس کے گھر میں تھے. اگر ہوا کی جگہ ہم ناؤن لے آئیں، وراودت التی یوسف فی بیتہا، اور بہکایا ان کو حضرت یوسف کو جس کے گھر میں وہ تھے. عن نفسہ، ان کے نفس سے، یعنی حضرت یوسف کے نفس سے، یعنی تو ان آپ کے. التی جو کہہ رہے ہیں، التی وہ اس لیے کہہ رہے ہیں نا کہ بیتی ہا ہے اس میں. ہاں فیمیل کی بات ہو رہی ہے، وہ عورت، اس کی بیوی. ٹھیک ہے. ہوا فی بیتہا، اور پہلایا اس نے جس کے گھر میں تھے. عن نفسہا، ان کے نفس کو، یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کے نفس کو. آگے آگے ہے وغلق وغلقت الابواب. وغلقت. غلقہ پڑھا ہے، اس سے ملتا جلتا مغلق پڑھا ہے ہم نے. مغلق مطلب بند، بند. غلقہ کا مطلب بند کرنا. بند غلقہ، کرنا. اور اس کا مضارع آئے گا یغلق. ٹھیک ہے، یغلق. غلق، غلقہ غلقہ مطلب بند یغلق. کرنا. تو یہ غلقت ہے اصل میں، غلقت وغلقت. اور کیا کیا؟ بند کیا ہے بند کیا. الابواب کیا؟ دروازہ. دروازے. بہت ابواب جمع ہے، یعنی گویا کہ محل ہے تو اس میں کئی دروازے ہوں گے. وغلقت الابواب، اور ہاں دروازے بند کیے. ابوابا حالت نصب میں ہے، کیوں وجہ صاحب؟ حالت نصب میں ہے وجہ کیونکہ یہ وہ آبجیکٹ ہے. آبجیکٹ بن رہا ہے. دروازے بند کیے. ٹھیک ہے. یہاں پہ زیر کیوں آیا ہے بتا پائیں گے آپ؟ غلقتی پہ نفسی ہی وغلقتی، وہ نہیں بتا سکتا. کوئی اور بتا پائے گا؟ تھوڑا مشکل سوال ہے ویسے obviously. چلیے، تو غلقت تھا، جیسے وراودت ہے ویسے ہی غلقت ہے فیمیل پاسٹ اور سنگولر کے لیے، جو ذہبت جلست رہتا ہے. لیکن یہ بھی ساکن تھا. آگے الف لام بھی ساکن ہے، ملا کے پڑھ پائیں گے ہم؟ دو نہیں. ساکن نہیں. ایک ساتھ ہو تو نہیں پڑھ پائیں گے، تو ہم نے ہیلپ کے لیے زیر کو بس لے لیا ہے. وغلقت الابواب، ورنہ ہے اصل میں غلقت. غلقت. اور اگر غلقتی اگر رہتا تو ہوتا تم نے بند کیا. غلقتا، غلقتا تم نے میل نے بند کیا، غلقتی تم فیمیل نے بند کیا. اور ادیبہ غلقنا مطلب کیا ہوگا؟ ہم نے بند کیا. ہم نے بند کیا. ٹھیک ہے. تو غلقت الابواب، اور دروازہ بند کیا اس نے. اور آگے وجہ سب وقالت، اور کہا اس نے. ٹھیک ہے. اور اس نے کہا، فیمیل کی بات ہو رہی ہے اس لیے قارت لائیں. ٹھیک ہے. حیتا لک،
हई तलक, हई हई तलक तलक। ये फॉर्म यूज होता है आओ जल्दी करो को बोलने के लिए। आप इसमें वर्ड टू वर्ड नहीं जाएंगे, लाम मतलब लिए, काफ हैया मतलब तुम्हारे, तुम्हारे लिए, तो आपका तर्जुमा सही नहीं हो पाएगा। हई तलक का मतलब जल्दी आओ, हई तलक मतलब, हैया का सुना है मैंने, हैया का मीनिंग भी होता है जल्द। हाँ बिल्कुल सही आपने सुना है, हैया का भी होता है। और इसी तरह एक और वर्ड होता है ताला। ये सारे वो वर्ड है जिसका आपको वर्ब ना मिले लेकिन ये यूज होते हैं इसे बुलाने के लिए, आवाज देने के लिए। हई तलक। ये वहाँ इधर हरम में भी सुना था, वो पुलिस वाले गार्ड वार्ड जो होते थे कहते थे हाँ हैया हाजी हैया हाजी। हैया हैया। और आदान में भी तो बोलते हैं हैया अला सलाह, हैया अला फलाह, आओ जल्दी नमाज की जल्दी। तरफ आओ। जब किसी जल्दबाजी में करना होता है तो हम हैया हैया का वर्ड यूज करते हैं, वो बड़े हा से है, वो हैया है और ये हई था। अच्छा इसी तरह का एक ताला का वर्ड भी यूज होता है, ताला आओ, कम है, हई तलक जल्दी आओ। आगे चलिए, वतआला जद्दुका, ताला जद्दू, ताला नहीं वो ताला है बुलंद के माने में, या के साथ है, वो ऐसे लिखा जाता है या के साथ, और ये वाला ताला बगैर या के लिखा जाता अच्छा। है। वो उसमें अगर आपको आयत याद हो, कुल या अहलल किताबी तालू, ए अहले किताब तुम आओ, नदउ अबनाअना, हम अपने वालिद को बुलाएं, जो मुबाहिला अगर आपके जहन में हो तो उस आयत में। चलिए, क़ाल मआद अल्लाह, एक वो भी था ना, ताला लहू कलिमतन सवाइन हाँ बैनहुम व बैनकुम। हाँ वही मैं कहना चाहता हूँ, आयत दूसरे आगे वहां भी वही है, दोनों आयत जगह वही है। कुल तालू आओ, इला कलिमतिन, ऐसे कलमे की तरफ, सवाइन बैनना व बैनकुम, जो हमारे और तुम में यकसा है, यानी तौहीद की तरफ आ जाओ। तो वो इसमें है ना तालू, बोलिए अहल किताबी तालू इला कलिमतिन सवाइन बैनना, तो वही तालू। चलिए वजह साहब आगे। जी उसके बाद है काला माअज़ल्लाहि इन्नहु रब्बी, काला कहा, माअज़ल्लाह माआज अल्लाह अल्लाह के मतलब, साथ, मा मा का मतलब तो साथ होता है ना, क़ाल है ना। मआद अल्लाह, मआद अल्लाह जो हम उर्दू में बोलते हैं नऊज़ु बिल्लाह, उसी से है मआद अल्लाह। मआद मतलब पनाह, अल्लाह अल्लाह की पनाह। अल्लाह के अल्लाह पे हा पे जेर की वजह कोई बता पाएगा? मा का मतलब तो साथ होता है ना, साथ में। नहीं, मआद है, ये पूरा मआद है, जमाज मतलब पना। पनाह। वो मआ ऐसे अलिफ नहीं रहता उसमें, ठीक है, साथ वाला जो है वो मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि की वजह हाँ से मुजाफ हाँ मुजाफिल है, जेर है। अल्लाह की पनाह, मुजाफ मुजाफिल है, ठीक है। जो हम पढ़ रहे हैं वो इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे तो फायदा होगा इंशाल्लाह। क़ाल मआद अल्लाह, कहा अल्लाह की पनाह, अल्लाह बचाए मुझे, कह सकते हैं आप, अल्लाह की पनाह। आगे, इन्नहु बेशक वो, रब्बी रब है, मेरा मेरा रब रब है, हाँ, है, मेरा रब है, अहसना अच्छी, मसवाया, अहसना मसवाया। मसवाया से पहले आ चुका हम्म, है, मसवाया अकरीमी का मतलब मसवाया, नहीं पता। मसवाया। से पहले आया था जब अजीज मिस्र ने अपने बीवी से कहा था अकरीमी, रखो इसको इज्जत के साथ, अच्छा मसवाया अच्छा। इसके रहने सहने का, रहने सहने को कहा, तो हो रहना जाएगा सहना क़ाल तो। मआद अल्लाह, हजरत यूसुफ ने कहा अल्लाह की पनाह, इन्नहु रब्बी, वही मेरा रब है, इन्नहु लौटेगा अल्लाह की तरफ, वही मेरा रब है, असल रब मेरा वही है। यानी अगर तुमने 4 दिन मेरा रहने का खाने का इंतजाम कर दिया तो तुम मेरे रब नहीं बन जाते हो कि तुम जो ऑर्डर दोगे वो मैं कर रहा हूँ। इन्नहु रब्बी, वही मेरा रब है, अहसना मसवाया, उसने मेरा रहने का बेहतरीन, अहसना मतलब अच्छा करना, बेहतर करना, अहसना मसवाया, उसने मेरा रहने का, मेरे लिए बेहतरीन इंतजाम किए हैं, वही तो है कुएं से निकाल करके जिंदा मेरे को लेकर के आया है। तो दोनों तरफ इशारा हो गया, एक तो ये अकरीमी मसवाया की तरफ भी इशारा कर दिया लफ्ज के जरिए से कि जो मिस्र, अजीज मिस्र ने कहा था कि इसका अच्छी देखरेख करो, तो अगर तुम मेरी अच्छी देखरेख कर रहे हो तो कोई एहसान नहीं कर रहे हो मेरे ऊपर, अहसना मसवाया, मेरे रब ने मेरी अच्छी देखरेख की है, मेरा रब तो मुझे मौत के कुएं से बाहर निकाल के लाया है। क़ाल मआद अल्लाह, कहा अल्लाह की पनाह, इन्नहु रब्बी, मेरा रब तो वही है, अहसना मसवाया, उसने मेरी अच्छी नशोनुमा की है, देखरेख की है। आगे, इन्नहु बेशक वो, ला युफ्लिहु नहीं, फलाह हाँ कामयाब नहीं होते हैं, इसका वर्ब जो है नहीं अफलाह, फलाह पाते। अफलाह माजी है इसका, अफलाह, और युफ्लिहु इसका मुदारे है, युफ्लिहु मुदारे है, उसी से युफ्लिहु हुए। अब बार बार आता है अफलाह, कद अफलाह मन तज़क्का, कद अफलाह अल मुमिनून, कामयाब हो गए मोमिनीन, वही वाला अफलाह है कामयाब होना।
لا युफ्लिहु الظالمون, बेशक वो कामयाब नहीं होते जालिम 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 कामयाब. लोग। अब यहाँ आप बता सकते हैं ज़ालिमून अगर हम लाएं, ज़ालिमीन नहीं लाएं तो क्या वजह है? जालिमून लाएं क्योंकि ज़ालिमीन क्यों ये नहीं लाएं? फिर हमारा जालिमून ये हमारा जबर में आएगा रफा हालांकि में। कोई और बताए? मौसूफ सिफत प्रेजेंट टेंस की प्रेजेंट ये ला युफ्लिहु वर्ब है, वर्ब होगा तो कोई ऑब्जेक्ट होगा उसका, हाँ करने वाला कोई होगा. ला युफ्लिहु कामयाब नहीं होते हैं, कौन कामयाब नहीं होता है? जुल्म करने वाले। जालिम. तो अब ये हालत रफा के अंदर होता है ना, हमने पढ़ा है जो काम करने वाला होता है वो हालत रफा में होता है, और वाव नून वाली हालत नफा इसी तरह आती है. क्लियर है? ठीक। इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून. ठीक है. चलिए, वरावदतहु अल्लती, एक बार देखने पर आयत, वरावदतहु अल्लती, और बहकाया उनको, अल्लती हुआ फी बैतिहा, उसने जिसके घर में वो थे, अन नफ्सी, उनके नफ्स को, वगल्लक़त, और बंद किया, अब्वाबा, दरवाजों को, वक़ालत, और कहा, हैत लक, जल्दी आओ, क़ाल मआदल्लाह, हज़रत यूसुफ बोले अल्लाह की पनाह, इन्नहु रब्बी, वही मेरा रब है, अहसन मसवाया, उसने मेरी बेहतरीन देख रेख की है, ला इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून, बेशक जालिम कामयाब नहीं होते हैं. या सदीब आगे लास्ट आयत, वकालत हम्मत, वलक़द और वलक़द हम्मत बिही. हम्मत, चलिए, अलबत्ता हाँ बिल्कुल सही है. वाव मतलब और, लाम और कद दोनों यूज होता है किसी चीज पे इंसिस्ट करने के लिए. हम इससे पहले कई बार देख चुके हैं. लयूसुफु, और उसके अलावा कद भी आया था कहीं, लक़द काना फी यूसुफा, बेशक हज़रत यूसुफ और उनके भाई के किस्से में. तो लक़द, लाम और कद दोनों जो है इंसिस्ट करने के लिए, किसी चीज पे जोर देने के लिए. यकीनन। ठीक है. वलक़द, और बेशक, अलबत्ता, तहकीक, जो भी आप इंसिस्ट के लिए वर्ड लाना चाहें. हम्मत बिही, हम्मा का मतलब होता है, हम्मा वर्ब है, हम्मा माजी होता है हम्मा, और यहुम्मु होता है मुदारे. हम्मा यहुम्मु, किसी चीज का इरादा करना, कस्द करना, किसी चीज का इरादा करना. वलक़द हम्मत बिही, और अलबत्ता, तहकीक, और बिलाशुबा, हम्मत बिही, और उस औरत ने इरादा किया, बिही, हज़रत यूसुफ का. ठीक है. कुरान के अंदाज़े बयान ऐसा है कि बहुत सारी जो ऐसे अल्फाज हैं जो बेहयाई वाले हैं, उसको कुरान को बगैर जिक्र किए सिर्फ जो है अपनी बात कह जाता है. वलक़द हम्मत बिही, और इरादा किया, बिही उनका, किसका? हज़रत यूसुफ का. किस बात का इरादा किया? किस बात का इरादा किया? उन पे इल्जाम लगाने का, गलत काम करने का. तो वलक़द, और अलबत्ता, तहकीक, हम्मत, उस औरत ने इरादा किया, बिही उनकी तरफ, यानी हज़रत यूसुफ की तरफ. तो अल्लाह ताला ने स्टार्टिंग आयत यहीं से शुरू कर दी, आगे फैसला बाद में होता रहेगा. लेकिन यहाँ इतने इंसिस्ट के साथ लाम लगा करके, कद लगा करके बता दिया कि गलती किसकी थी? औरत की गलती थी. अलबत्ता उसी ने, आप कह सकते हैं इसको, ट्रांसलेशन में तो तहकीक लिखा हुआ है, तहकीक के साथ वो वर्ड आपको ना समझ में आए, लेकिन आप जब तो ट्रांसलेशन इसके इमोशंस के साथ करेंगे तो आप इमोशंस के साथ कह सकते हैं, अरे उसी ने किया था, वही मुजरिम थी, उसी ने इरादा किया था. जो आप जैसे भी इसको बयान कर सकें, उस पर इंसिस्ट करके. आगे, वहम्मा, और फिर इरादा किया, बिहा उनके साथ, लौला, हम्मत यहाँ था फीमेल के लिए, हम्मा या हज़रत यूसुफ के लिए. वहम्मा, और हज़रत यूसुफ भी इरादा करते, बिहा उसकी जानिब, लौला अगर, लौ मतलब अगर, ये इनका जो इरादा करना है ये जुड़ा हुआ है आगे के सेंटेंस के साथ. लौला अगर, ला मतलब नहीं, लौला मतलब अगर, लौला मतलब अगर, अर रहा, अन मतलब की, रआ मतलब देखना, राइता राइतू, रआ यरा, कई बार इससे पहले आ चुका है. रआ राइता नासा, रआ मतलब देखना, रआ माजी है और मुजारे है यरा, रआ यरा. लौला अगर नहीं, अर्रआ अगर ना देखा होता, रआ बुरहान रब्बी, बुरहान दलील को कहा जाता है, किसी ऐसी चीज को जो फैसल चीज हो, जो फैसला करने वाली चीज हो, उसको दिखाया जाता है. लौला अर्रआ, अगर वो ना देखते, बुरहाना रब्बी, अपने रब की दलील को, अपने रब की बुरहान को अगर वो ना देखते तो वो भी इरादा कर लेते. यानी उनके लिए भी उस वक्त उस सिचुएशन में बचना पॉसिबल नहीं था अगर उनके रब की जानिब से उन पर
बुरहान का इजहार नहीं होता, यानी उनके दिल के अंदर अल्लाह ताला ने जो बात डाली उसकी वजह से अल्लाह ताला, यानी अगर हम किसी बुराई से बच पा रहे हैं तो वो भी अल्लाह ताला की खुशनुदी, अल्लाह ताला के रहम करम की वजह से उससे हम बच पा रहे हैं। वलक़द हम्मत भी, और बेशक उस औरत ने इरादा किया हज़रत यूसुफ का, वहम्म बिहा, और हज़रत यूसुफ भी उसका इरादा करते, लौला अर्रा बुरहान रब्बी, अगर ना देखते बुरहान रब्बी, अपने रब की दलील को, अपने रब की बुरहान को ना देखते। अब ये बुरहान कोई चीज नहीं है, एक दिल के अंदर के का वो जमीर है जो इंसान को सही और गलत की तरफ जो है आमादा करती है, जिसको जगह जगह कुरान ने जो है बयान किया है नफ्स अम्मारा और लव्वामा के नाम से, ठीक है। जो नफ्स अम्मारा है जो हमें मलामत करती है बुरी चीज पर, तो वही चीज है जो हजरत यूसुफ को उस मौके से अल्लाह ने अता किया। लौला अर्रा बुरहान रब्बी, अगर वो अल्लाह की अपने रब की बुरहान को ना देखते। आगे वकज़ालिका, और इसीलिए इसी तरह लिनस्रिफ़ा लिनस्रिफा, फेर दिए सराफा, हमने सराफा माजी, अनहु, इसका माजी वाद आता है, और यसरिफु आता है मुजारे, किसी चीज को फेर देना। सराफा यसरिफु, यसरिफु, सराफा यसरिफु, कदालिका, और इसी तरह लिनस्रिफा, हम फेर दे, हमने फेर दिया या हम फेरते हैं, इसी तरह हम फेरते हैं, अनहु उससे, अस्सुआ, सू कहते हैं बुराई को, वल फहशा, और फहशा ख्वाहिश उर्दू में बोला जाता है, इसी तरह हम बुराई को और ख्वाहिशात को, बेहयाई को फेरते हैं। इन्नहु, बेशक वो, मिन इबादिना, क्या मतलब हुआ मिन इबादिना, हमारी इबादत में, इबाद अब्द का प्लूरल है। अब्द का मतलब क्या होता है? अब्द मतलब बंदा। वो बंदों की, सॉरी, हाँ, बंदा। बंदा। मिन इबादिना, इन्नहु, बेशक वो, यानी हजरत यूसुफ, मिन इबादिना, हमारे बंदों में से थे। इन्नहु मिन इबादिना, बेशक हम हमारे बंदों में से थे, मुखलिसीन, मुखलिस बंदों में से, ठीक है। इन्नहु मिन इबादिना अल मुखलिसीन, बेशक वो हमारे मुखलिस बंदों में से थे या हैं, बेशक हजरत यूसुफ सर हमारे मुखलिस बंदों में से हैं। को कहेंगे, सॉरी, क्या पूछ रही है दीपा? सर मुखलिस खास को कहेंगे। मुखलिस खास का ना कहें, बल्कि आप ये कह सकते हैं खालिस, यानी जो अपना किसी चीज के लिए स्पेसिफिक हो जाए, यानी वो हमारे वो बंदे थे जिन्होंने अपनी जिंदगी को हमारे लिए खालिस कर दिया, मुखलिस कर लिया, अलग कर लिया। तो इबादिना ये मौसूफ है और इसकी सिफत है मुखलिसीन। अब क्योंकि मिन दाखिल था मौसूफ पे, यानी मौसूफ सिफत जो हमने फर्स्ट किताब में ही पढ़ा है, मौसूफ सिफत के मुताबिक होता है। तो क्योंकि ये हालत जर में था तो इसलिए मुखलिसीन को भी हम हालत जर के अंदर लाए, इसीलिए या नून के जरिए लाए। देखिए लास्ट वाली आयत, वलक़द हम्मत बिही, और औरत ने इरादा किया, बिही उनका, यानी हजरत यूसुफ का, वह हम्मा बिहा, और वो भी उसका इरादा कर लेते, कस्द कर लेते, लौला अर्रा, अगर ना देखते, बुरहान रब्बी, अपने रब की दलील को, बुरहान को, कदालिका लिनस्रिफा, इस तरह हमने फेरा या हम फेरते हैं, अनहु उनसे, अस्सुआ बुराई, वल फहशा, और जो है फवाहिशात यानी बेहयाई, इन्नहु मिन इबादिना अल मुखलिसीन, बेशक वो हमारे मुखलिस बंदों में से थे। गोया कि अगर हम अल्लाह के मुखलिस बंदे होंगे तो अल्लाह ताला हमसे इस तरह फेरेगा। यहाँ पे बात चल रही है माजी की, लेकिन जो सेगा यूज किया है वो मुजारे का, हम फेरते हैं, यानी हम भी अगर आज भी मुखलिस रहेंगे तो ये चीज आज भी होगी और अल्लाह ताला हमसे बुराई को और ख्वाहिशात को फेर देगा। इसलिए अल्लाह ताला ने माजी नाम यूज करके, मुजारे यूज करके हजरत यूसुफ को भी शामिल किया और आने वाले तमाम लोगों को उसके अंदर शामिल कर दिया, और लास्ट के टुकड़े से पैगाम दे दिया कि अगर तुम मुखलिस बनते हो तो तुम्हें भी मैं इसी तरह जो है महफूज रखूंगा। क्लियर है? चलिए आज के लिए इतना ही काफी है। नए वर्ड्स जो आए हैं वो देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, तभी मजा आएगा आगे, क्योंकि बार बार रिपीटेड वर्ड्स आएंगे। बलगा शुद्धहु कई बार आता है, हजरत मूसा के वाक़े में भी आएगा, और भी कई जगह आता है बलगा शुद्धहु। तो इस तरह जो है याद रहेगा तो और जगह पे हम उसको कर पाएंगे। वरावदतहुल लती, रावदा इसी सूरा में, इसी आयत के बाद 2-4 आयत के बाद 2-3 बार आने वाला है। तो जो है इसको जो है आप जहन में रखें, तो ताकि आपके लिए आसानी रहे। आज के लिए इतना काफी है, इंशाल्लाह आगे कंटिन्यू करते हैं। कुछ पूछना हो तो पूछ। चलिए ठीक है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।